बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम इंतहाई अहम शैतानी वसवसे के बारे में बात करेंगे कि अक्सर हमारे जहनों में ये सवाल पैदा होता है कि अगर हर चीज़ बिना किसी खालिक के पैदा नहीं हो सकती और हर चीज़ का खालिक अल्लाह है, तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया, वो कैसा है और किस चीज़ से है। नाउज़ बिल्लाह। लिहाजा इन वसवसों से परेशान ना हों। वसवसों में मुब्तला अशखास की तसल्ली व तस्कीन के लिए कहा है कि जिस तरह चोर उस घर में जाता है जहाँ कुछ मालो मता होता है, इसी तरह जिस दिल में ईमान होता है शैतान वहाँ आकर वसवसे डालता है। शैतान चूँकि इंसान का अज़ली दुश्मन है, वो इंसान को किसी भी तरह सुकून और चैन से नहीं रहने देता। शैतान की सबसे पहली कोशिश यही होती है कि वो किसी तरह इंसान को उसके खालिक के बारे में शक्कुक व शबहात में डालकर उसको सिरे से ही बेईमान व मुशरिक कर दे। और अगर शैतान इस अमल में नाकाम हो जाए तो फिर उसकी दूसरी कोशिश ये होती है कि वो मोमिन की अहम इबादतों, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात के बारे में शक्कुक व शबहात पैदा कर दे। खैर, शैतान का सबसे अहम और ख़तरनाक वसवसा यही है कि जब हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो फिर नाउज़ बिल्लाह अल्लाह पाक का खालिक कौन है। खैर, अगर तो ये सवाल मुसलमान के दिल में पैदा हुआ हो तो इसका जवाब हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में दे सकते हैं, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम ये सवाल करे तो उसका जवाब हम वीडियो के आखिर में देंगे। सबसे पहले ये जवाब देते हैं, अगर मुसलमान के दिल में ये वसवसा पैदा हो तो फिर इसका क्या हल है। फ्रेड हाइल लिखता है कि इस बात का इम्कान कि दुनिया खुद ब खुद वजूद में आई है, ये इससे ज़्यादा कुछ नहीं है कि हम ये यकीन कर लें कि कभी कोई हवा चली हो और कूड़े के ढेर से एक हवाई जहाज़ बन गया हो। रिचर्ड डॉक्सन अपनी किताब द गॉड्स टेलीविज़न में लिखता है कि अगर ये मान लिया जाए कि जहाज़ खुद नहीं बन सकता, इसको किसी ने बनाया है, इसी तरह ये दुनिया भी खुद नहीं बनी बल्कि इसको भी किसी ने बनाया है, तो फिर जिसने इन सब को बनाया है तो उसको भी तो किसी ने बनाया होगा ना। खैर, अगर तो ये सवाल मुसलमान के जहन में आए तो वो दर्जा झैल अहादीस पर गौर करे। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 134 है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा ही लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे कि अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया। तो जो शख्स ऐसा अपने जहन में पाए तो वो ये कहे, मैं अल्लाह पर ईमान लाया। इसी तरह मसनद अहमद की हदीस है, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी के पास शैतान आकर पूछता है कि आसमान को किसने पैदा किया, तो वो जो जवाब देता है अल्लाह ने, फिर शैतान पूछता है ज़मीन को किसने पैदा किया, तो वो कहता है अल्लाह ने, यहाँ तक कि शैतान ये सवाल करता है अल्लाह को किसने पैदा किया। पास अगर तुम में से किसी के दिल में ये सवाल आए तो फ़ौरन पढ़ो आमनतु बिल्लाहि व रसूलिही, यानी मैं अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाता हूँ। एक दफ़ा सहाबा इकराम में से कुछ लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे कि हम अपने दिलों में कुछ ख्यालात ऐसे पाते हैं कि अल्लाह को किसने पैदा किया और वो कैसा है और किस चीज़ से है, और इसी तरह की और चीज़ें कि जिनका बयान करना भी मुश्किल है, इसलिए कि हमें मालूम है कि ये कबीह बातें हैं और इनमें से कोई चीज़ भी ऐसी नहीं है कि हम इस पर एतकाद रखें, बल्कि हम जानते हैं अल्लाह कदीम है, अज़ल से है, हर चीज़ का खालिक है, मखलूक नहीं है। तो ऐसे ख्यालात जो हमारे दिल में आते हैं, इनका क्या हुक्म है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब दिया कि ये तो सरी ईमान है, इसलिए तुम इस वसवास को दिल में पाने के बाद झड़क देते हो और इसको बुरा समझते हो, तो ये तुम्हारे ईमान की अलामत है। अहादीस का हासिल ये है कि जब भी कोई मुसलमान इस वसवसे का शिकार हो तो इसको दिल में दबा कर ना रखे, बल्कि फ़ौरन इकरार करे कि मैं एक अल्लाह और इसके रसूलों पर ईमान लाता हूँ और शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। बाज़ अहादीस में बाएं तरफ 3 दफ़ा थूकने और सूरत इखलास पढ़ने की भी तलकीन की गई है।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی کافر، مشرک، منکر یا عقل پرست انسان یہ سوال کرے کہ ہر چیز خالق کے بغیر نہیں بنتی تو اللہ کا خالق کون ہے، تو ان لوگوں کو قرآن و سنت سے جواب دینا بے سود ہے، کیونکہ وہ تو قرآن و سنت کے ہی انکاری ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہم ان سے یہ کہیں گے کہ یہ سوال کرنا اصولی اعتبار سے باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال ہی میں تناقض ہے، کیونکہ اگر بفرض محال اور جدلی طریقے پر یہ کہہ بھی دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی خالق ہے تو فوراً دوسرا سوال پیدا ہوگا کہ اس پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا، پھر پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا۔ اس طرح ایک ایسا سلسلہ اور تسلسل نکل پڑے گا جس کی کوئی انتہا نہیں ہوگی، جو کہ عقلاً محال بھی ہے۔ سب سے پہلے ایسے سوالات کرنے والے سے یہ پوچھنا پڑے گا کہ تم اللہ کو خالق مانتے ہو؟ اگر وہ ملحد ہو تو اس سے پوچھا جائے گا کہ کیا یہ بغیر کسی پیدا کرنے والے کے خود بخود پیدا ہو گئے ہیں یا یہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ اب کوئی بھی عقل رکھنے والا شخص یہ نہیں مان سکتا ہے کہ اس نے خود کو ہی خود پیدا کیا ہے، اور نہ ہی مانا جا سکتا ہے انسان خود بخود پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ لامحالہ یہ ماننا پڑے گا کہ کوئی خالق ضرور ہے اور وہ اللہ ہی ہے۔ چنانچہ جب یہ واضح ہوگا کہ نہ تو وہ بغیر خالق کے پیدا ہوئے ہیں اور نہ ہی انہوں نے خود کو پیدا کیا ہے، تو متعین ہو گیا کہ ان کو پیدا کرنے والا اور انہیں وجود میں لانے والا کوئی نہ کوئی ضرور ہے۔ پھر جب یہ کافر، مشرک، ملحد، مجنون اور بے عقل یہ تسلیم کر لیتے ہیں تو ہم ان سے دوبارہ سوال کریں گے کہ کیا خالق مخلوق ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ اس سے اجتماعی نقیضین لازم آئے گا۔ ہم مزید کہہ سکتے ہیں کہ خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے، کیونکہ اگر عدم اصل ہوتا تو وہ کائنات کو پیدا نہیں کر سکتا تھا، جیسا کہ گزشتہ سطور میں بیان کر دیا گیا ہے کہ مدعوم کا خود کو پیدا کرنا ہی محال ہے، چاہیے کہ وہ کائنات کو پیدا کرے۔ لہٰذا جب خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے تو اس کے سبب وجود اور اس کی خلقت کے بارے میں سوال کرنا ہی سرے سے باطل ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت کی ذات ازلی ہے اور اس کا وجود اس کی ذات سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح اگر ہم کہیں کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی خالق ہے، چنانچہ کائنات کا کوئی خالق ہے، پھر اس کائنات کو پیدا کرنے والے کا کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے خالق کا کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے خالق کے خالق کو بھی کوئی پیدا کرنے والا ہے، تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور کبھی ختم نہیں ہوگا، اور اس تسلسل سے یقینی طور پر لازم آئے گا کہ کائنات کا کوئی خالق ہی نہیں ہے، کیونکہ جب ہم یہ کہیں گے کہ کائنات کو پیدا کرنے والے کا بھی کوئی خالق ہے تو اس سے اس کا مخلوق ہونا لازم آئے گا، اور جو مخلوق ہو وہ خالق نہیں ہو سکتا، اور جب خالق نہیں ہو سکتا تو پھر کائنات کو پیدا بھی نہیں کر سکتا۔ مگر کائنات کے وجود سے پتہ چلتا ہے یہ سوال اور فلسفہ ہی سرے سے باطل ہے، کیونکہ کائنات کے وجود کا مطلب ہے کہ اس کا کوئی خالق ہے، اور جو خالق ہوگا وہ مخلوق نہیں ہو سکتا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اصولی طور پر یہ سوال باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال ہی تناقض ہے، کیونکہ خالق کو کسی نے پیدا نہیں کیا بلکہ وہ اپنے سوا سب کا خالق ہے۔ یہی بات عقل اور منطق کے موافق ہے، اور وہ خالق اللہ تعالیٰ ہے۔ لہٰذا ان تمام وسوسوں سے بچنے کے لیے مذکورہ نبوی نسخہ پر عمل کیا جائے، اور ساتھ ساتھ یہ عمل بھی کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ہم شیطان مردود سے پناہ مانگتے ہیں۔ اے اللہ پاک ہمیں تمام شیطانی شکوک و شبہات اور تمام شیطانی وسوسوں سے دور رکھنا۔ بے شک تو ہی ہر چیز کا خالق و مالک ہے۔ ہم پر رحم فرما اور ہمیں شیطان کے شر سے ہمیشہ محفوظ رکھنا۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔